अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग की जानिब से बांग्लादेश के नौ मुंतखब सदर के नाम तहनीती पैगाम। बरतानिया को अहम मामलात पर अपने कोलो फेल में मोहतात रहना चाहिए, चीनी वजारत खारजा। और सूडान में मुसल्लह तसादुम का सिलसिला जारी। और अब खबरें तफसील के साथ। 24 अप्रैल को चीनी सदर शी जिनपिंग ने चौथे अक़वाम मुत्तहिदा के वर्ल्ड डाटा फोरम के नाम एक तहनीती पैगाम भेजा। उन्होंने कहा कि पायदार तरक्की इंसानी माशरे की खुशहाली और तरक्की के लिए एक नागुज़ीर इंतखाब है और मजबूत, सब्ज़ और सेहतमंद आलमी तरक्की का हुसूल दुनिया भर के अफराद की मुश्तरका ख्वाहिश है। पायदार तरक्की के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के 2030 के एजेंडे के हामी और अमल करने वाले की हैसियत से चीन ने अपने डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को मुसलसल बेहतर बनाया है, अपने डेटा इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम को कायम किया और बेहतर बनाया है, डेटा और शुमारियाती सलाहियत की तामीर को मजबूत बनाया है और फ़ाल तौर पर चीन के SDG निगरानी के तरीक़ों और तजर्बात का इश्तराक किया है। चीन ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव के फ्रेमवर्क के तहत बैनुल-अक़वामी डेटा ताउन को गहरा करने, डेटा गवर्नेंस के साथ पायदार तरक्की के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के 2030 के एजेंडे के निफाज में मदद करने और तमाम ममालिक की मुश्तरका तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए डेटा के शोबे में बैनुल-अक़वामी ताउन के एक खुले और जीत जीत वाले नमूने की तामीर के लिए आलमी बरादरी के साथ काम करने का ख़्वाह है। चौथा अक़वाम मुत्तहिदा का आलमी डेटा फोरम 24 तारीख को चीन के सूबे ज़ीजियांग के शहर हांगझू में शुरू हुआ। 24 अप्रैल को चीनी सदर शी जिनपिंग ने मोहम्मद शहाबुद्दीन चिप्पू को बांग्लादेश के सदर की हैसियत से हल्फ उठाने पर एक तहनीती पैगाम भेजा। शी जिनपिंग ने अपने पैगाम में कहा कि चीन और बांग्लादेश एक दूसरे के रिवायती दोस्त और पड़ोसी हैं। सिफारती ताल्लुकात के क़याम के बाद से दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे का एहतराम और बराबरी का सलूक किया है, एक दूसरे के बुनियादी मफादात से मुतल्लिक उमूर पर बाहमी हिमायत की है और ममालिक के दरमियान दोस्ताना बकाए बाहमी और जीत जीत पर मबनी ताउन की मिसाल कायम की है। मैं चीन बांग्लादेश ताल्लुकात की तरक्की को बहुत अहमियत देता हूँ और दोनों ममालिक के दरमियान रिवायती दोस्ती को आगे बढ़ाने, आला मयार के साथ मुश्तरका तौर पर बेल्ट एंड रोड की तामीर और दोनों ममालिक के अवाम को बेहतर फ़ायदा पहुँचाने, चीन बांग्लादेश स्ट्रेटजिक शराकत दारी को फ़रोग़ देने के लिए सदर चिप्पू के साथ काम करने के लिए तैयार हूँ। चीन और निकारागुआ के माबैन इत्तफ़ाक़ी राय के मुताबिक दोनों ममालिक की हुकूमतों के दरमियान आज़ाद तिजारती मुआहदे पर मबनी टैक्स की नई शरह 1 मई 2023 से नाफिजुल अमल होगी। टैरिफ में कमी के मुतालिका वादों को पूरा करने के लिए चीन की रियासती काउंसिल के कस्टम्स टैरिफ कमीशन ने ऐलान जारी किया कि 1 मई 2023 से निकारागुआ से आने वाली कुछ दरामदी अशिया पर टैरिफ की शरह में कमी को नाफिज किया जाएगा। इसके मौसर नफाज से चीन और निकारागुआ के दरमियान इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद फ़ायदा पहुँचेगा और दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी फ़ायदामंद इक़्तिसादी और तिजारती ताउन को एक नई सतह पर ले जाने में मदद मिलेगी। हाल ही में बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने ताइवान के मामले पर नामुनासिब तबसरा किया था। इस हवाले से चीनी वज़ारत ख़ारजा की तर्जमान माओ निंग ने 24 तारीख को होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बरतानवी वज़ीर ख़ारजा को वाज़े तौर पर तारीख़ से सबक सीखना चाहिए। एक चीन का उसूल चीन और बरतानिया के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम और तरक्की के लिए सियासी बुनियाद और शर्त है। माओ निंग ने ज़ोर देकर कहा कि ताइवान का मसला खालिसतन चीन का दाखिली मामला है और ताइवान के मसले को हल करना चीन का अपना मामला है और किसी भी दूसरे मुल्क को इसमें मुदाखलत का हक नहीं है। उम्मीद है कि बरतानवी फरीक इस बड़े मसले पर अपने कोलोफेल में मोहतात रहेगा। चीन की वजारत इंसानी वसाइल और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक जनवरी से मार्च तक शहरों में 2.97 मिलियन नई मुलाजमतें पैदा हुईं। मार्च में चीन की कौमी शहरी बेरोज़गारी की शरह 5.3% थी और रोज़गार की सूरत हाल उमूमी तौर पर मुस्तहकम रही। रोज़गार में इस्तेहकाम के लिए चीन में पॉलिसीज़ और इक़दामात को एडजस्ट और बेहतर किया गया। मसलन कॉलेज से फ़ारिग तहसील अफराद के रोज़गार को फ़रोग़ दिया गया
اور ملازمت میں مشکلات کا سامنا کرنے والے گروپس کی مدد کی گئی۔ 10 محکموں کے ساتھ مل کر روزگار میں معاونت کی ماہانہ سرگرمیاں انجام دی گئیں اور 38 ملین ملازمتیں فراہم کی گئی۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کے روزگار میں استحکام کی کوششوں کو تیز کیا گیا جنہیں غربت سے نکالا گیا تھا۔ مارچ کے آخر تک غربت سے نجات حاصل کر کے کام کرنے والوں کی تعداد 30.74 ملین ہو چکی ہے۔ 24 اپریل کو چائنا نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن اور چائنیز اکیڈمی آف سائنسز نے مشترکہ طور پر چین کا پہلا مارس گلوبل امیج میپ جاری کیا، جو مریخ کی تحقیقاتی انجینئرنگ اور سائنسی تحقیق کے لیے بہتر معیار کا بنیادی نقشہ فراہم کرے گا۔ واضح رہے کہ نومبر 2021 سے جولائی 2022 تک 8 ماہ کے دوران تیانمن-1 مشن کے آربٹس میں موجود کیمرے نے 284 ریموٹ سینسنگ تصاویر لیں اور مریخ کی سطح کی گلوبل کوریج حاصل کی۔ مریخ کے رنگین تصویری نقشے کے لیے زمینی ایپلیکیشن سسٹم نے حاصل کردہ 14,757 تصاویر پر مشتمل ڈیٹے کی مدد لی۔ خبر رساں ایجنسی تاس کی 24 اپریل کی رپورٹ کے مطابق روس کے وزیر خارجہ سرگئی لیوروف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے نیو یارک روانہ ہو چکے ہیں۔ اطلاعات کے مطابق وہ 24 اپریل کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات کریں گے۔ اقوام متحدہ میں روس کے مستقل نمائندے واسیلی بینزیا کے مطابق اس اجلاس میں بحرہ اسود کی بندرگاہوں پر زرعی مصنوعات کی برآمدات کے معاہدے کے امکانات جیسے امور پر توجہ دی جائے گی۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس کی میزبانی روس کر رہا ہے اور اطلاعات کے مطابق سرگئی لیوروف نے اجلاس میں شرکت کے لیے امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن سمیت کئی ممالک کے سفارتکاروں کو بھی مدعو کیا ہے۔ لیوروف اور اینتھنی بلنکن کا اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں براہ راست رابطہ ہوگا یا نہیں، اس کے بارے میں بھی ابھی یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ 23 اپریل کو روسی فیڈریشن کی سلامتی کونسل کے ڈپٹی چیئرمین دمیتری میدویدوف نے کہا کہ اگر G7 روس کو اشیاء برآمد کرنے پر مکمل پابندی عائد کرتا ہے تو جواباً روس بحرہ اسود کی بندرگاہ سے زرعی مصنوعات کی برآمد سے متعلق معاہدے کو ختم کرے گا۔ G7 میں امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، اٹلی، کینیڈا اور جاپان شامل ہیں۔ اس سے قبل یہ خبر سامنے آئی تھی کہ G7 روس کے خلاف پابندیوں کو مزید مضبوط کرنے اور روس کو اشیاء برآمد کرنے پر مکمل پابندی عائد کرنے پر غور کر رہا ہے۔ 23 اپریل کو سینئر امریکی صحافی سیمیور ہرش نے رشیا ٹوڈے کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا کہ مغربی ممالک کی جانب سے یوکرین بھیجے جانے والے ہتھیاروں کی ایک بڑی تعداد بلیک مارکیٹ میں پہنچ چکی ہے اور یہ اسلحہ پولینڈ، رومانیہ اور دیگر ممالک میں اسلحے کے اسمگلروں کو فروخت کیا جا رہا ہے۔ مغربی ممالک کی جانب سے یوکرین کو ہتھیار بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے اور بلیک مارکیٹ میں ان ہتھیاروں کا مسئلہ بدتر ہوتا جا رہا ہے۔ امریکی محکمہ دفاع کے کرمنل انویسٹیگیشن بیورو کے ڈپٹی ڈائریکٹر نے اعتراف کیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے یوکرین کو دیے گئے ہتھیاروں کے بلیک مارکیٹ میں پہنچنے کی بات درست ہے اور یہ مسئلہ واقعی موجود ہے۔ 21 اپریل کو سوڈان کی مسلح افواج اور ریپڈ سپورٹ فورسز نے 3 روزہ جنگ بندی کا اعلان کیا تھا، لیکن سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں لوگوں کا کہنا ہے کہ اس عرصے میں بھی دھماکوں اور فائرنگ کی آوازیں سنائی دیتی رہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ کئی دنوں سے اپنے گھروں میں محصور ہیں اور انہیں پانی، خوراک اور بجلی کی عدم فراہمی کے مسائل کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ افراتفری کے باعث ڈکیتی کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہوا ہے اور بہت سے لوگ خوف کے سائے تلے زندہ رہنے کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ مقامی رہائشیوں کا تنازع کے دونوں فریقوں سے یہ کہنا ہے کہ عام شہری اس کی بھاری قیمت ادا کر رہے ہیں اور اس صورتحال میں نہیں جی سکتے۔ یہ سب کے لیے ایک بے حد تکلیف دہ صورتحال ہے۔ اور خبروں کے اختتام سے پہلے خاص خبروں کا خلاصہ ایک دفعہ پھر۔ شی جن پنگ کی جانب سے بنگلہ دیش کے نو منتخب صدر کے نام تہنیتی پیغام۔ برطانیہ کو اہم معاملات پر اپنے قول و فعل میں محتاط رہنا چاہیے، چینی وزارت خارجہ۔ اور سوڈان میں مسلح تصادم کا سلسلہ جاری۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔